अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद अदनान आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मैं थोड़ा एक हेडलाइन दे देता हूँ कि किस टॉपिक पे वीडियो होने वाली है। ये वीडियो मैं सिर्फ़ उन लोगों से मुखातिब हो के बना रहा हूँ जो लोग डीजी खान गोट फार्मिंग की कम्युनिटी को बर्बाद करने पे तुले हुए हैं और अपनी यूट्यूब चैनल की प्रमोशन के लिए एक दूसरे पर कीचड़ उछाल रहे हैं। मैं उन लोगों से मुखातिब हूँ। मैं यहाँ इस वीडियो में किसी को टारगेट नहीं कर रहा, ना ही मैं किसी को डिफेंड कर रहा हूँ। मैं डिफेंड कर रहा हूँ अपने एरिया को, अपनी सिटी को। तो लिहाजा मेरी दरख्वास्त आप दोस्तों से ये है, गोट फार्मिंग की वीडियोस डेली यूट्यूब पे हमारे डीजी खान से तकरीबन मेरे ख्याल से 1000 वीडियो अपलोड होती रहती है डेली की बेस पे गोट फार्मिंग के लिहाज से। तो मैं अब दोस्तों से कह रहा हूँ कि अपने व्यूअर से कह रहा हूँ, अपने मेरे जो सब्सक्राइबर हैं मैं उनसे कह रहा हूँ, काइंडली आप कार्गो मंगवाएं, लेकिन एक शर्त पे मंगवाएं। कार्गो आप एक शर्त पे मंगवाएं। अगर कार्गो से पहले एक बार अगर ये आप बिज़नेस आप ये करना चाह रहे हैं, एक बार आप खुद आके विज़िट करें जिस बंदे की, हालांकि आप वीडियो देखते हैं वो बंदा आपको बेसिकली नज़र आ रहा होता है कि कैसा है, वीडियो में भी नज़र आ रहा होता है कि कैसा है। उस बंदे को पर्सनली आके खुद जज करें कि भाई वो कैसा बंदा है, और एज अ टेस्ट की बेस पर आप उनसे कुछ बकरे लें और आगे सेल करें। आपको फिर पता चल जाएगा वो कि उसने आपको महंगे दिए या सस्ते दिए। और दीगर ये कि भाई ये तो है जानदार चीज़, मैं भी कार्गो के ख़िलाफ़ हूँ, लेकिन मजबूरी के तहत कार्गो मुझे करवाना पड़ता है और इसके बरक्स मुझे वैक्सीनेशन का ख़र्चा भी खुद करना पड़ता है। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे क्लाइंट, कोई भी मेरा ऐसा क्लाइंट नहीं है जो कि ये कह सके कि अदनान भाई आपने मुझे बकरा ख़राब दिया है। कोई भी ऐसा मेरा क्लाइंट नहीं है और ना ही हम दो नंबरी करते हैं। बाकी मेरी आप दोस्तों से ये दरख्वास्त है, गुजारिश है, लिहाजा अगर आप ऑनलाइन सिस्टम अपना करना ही चाहते हैं तो एक रूटीन बना लें। अगर आप न्यू कमर हैं तो अपने फार्म के लिए बकरे ख़रीदना चाहते हैं तो उस बंदे के पास हैं जिसे आप जानते हो और उसे आप देखें, उसे जज करें वो किस तरह का बंदा है, और बाद में अगर ज़रूरत पेश है तो आप उससे ऑनलाइन मंगवाएं। और बरक्स एक शर्त, जो भी बंदा यूट्यूब पे, मैं यूट्यूबर से भी मुखातिब हूँ, आई होप कि मेरी वीडियोस देख रहे होंगे तमाम यूट्यूबर, मैं उनसे मुखातिब हूँ। भाई आप 1000-2000 बकरों की लाट लगा रहे होते हो, 100 बकरों की लाट लगा रहे होते हो, 50 बकरों की लाट लगा रहे हो, मेरी तरह 50-50 बकरों की लाट भी जो लोग लगा रहे होते हैं, यार 1000-2000 का ख़र्चा आता है जानवरों पर वैक्सीनेशन का, आप क्यों नहीं करवाते? किसी को भी गिला नहीं होगा जब आप वैक्सीनेट हुई चीज़ दोगे अगेंस्ट PPR और CPP, तो मुख्तलिफ डिजीज़ जो होती हैं ये असर नहीं करती फिर इन पर। लिहाजा थोड़ा आप भी जानवरों के साथ कोऑपरेट करें। और कस्टमर जो, इंशाल्लाह मेरा जो कस्टमर है, ज़ाती तौर पे मैं अपना कस्टमर कह रहा हूँ, वो मुझसे फुली मुतमईन है और मैं उन्हें कार्गो करवाता रहता हूँ डेली की बेस पर। मेरे अल्हम्दुलिल्लाह 30-40 बकरे कार्गो होते रहते हैं मुख्तलिफ़ सिटीज़ में, पाकिस्तान की मुख्तलिफ़ सिटीज़ में। तो मैं आप दोस्तों से यही मशवरा दूंगा, प्रॉपर वैक्सीनेटेड जानवर आप ख़रीदें, प्रॉपर वैक्सीनेशन हुई हो, या अगर प्रॉपर वैक्सीनेशन नहीं हुई आप जानवर, आप जिस बंदे से ख़रीद रहे हैं उसे कहें कि प्रॉपर वैक्सीनेट कर दें, हमें वैक्सीनेट हुआ जानवर चाहिए। और हाँ, वैक्सीनेट हुआ जानवर की मैं जिम्मेदारी देता हूँ, मैं गारंटी देता हूँ। जिस जानवर की मैंने अपने हाथों से वैक्सीनेशन करवाई हो, मैं उसकी गारंटी देता हूँ वो नहीं मरेगा आपके पास। और ज़्यादातर जानवरों के मरने की वजह ये होती है, अब जब जानवर ख़रीद जाते हो, नया नया शौक़ होता है तो केयर नहीं कर पाते, जो केयर ज़रूरी चीज़ होती है। और ये जानवर हैं, हलाल माल है, इनकी केयर अपने बच्चों से भी ज़्यादा करनी पड़ती है, ये हमें पता है। और एज़ यू, जब तक आप खुद योरसेल्फ इस काम में खुद नहीं आएंगे
کسی بندے کا یہ کام نہیں ہے آپ 10-12 ہزار والا بندہ رکھ لیں کہ بھائی وہ اسے کھلاتا پلاتا رہے سب کچھ کرتا رہے, یہ ایز اے پارٹ ٹائم آپ کا ایک ہیوج بزنس بن جائے. اس طرح کا میرے بھائی دوست یہ بالکل نہیں ہوتا. اس طرح کی اگر سوچ ہے آپ کی تو گوٹ فارمنگ نہ کریں. میں آپ سے یہی کہوں گا کہ گوٹ فارمنگ نہ کریں. اور فارمنگ کا لفظ جو کہتے ہیں نا فارمنگ, جیسے مرغیوں کی فارمنگ ہوتی ہے, تو یہ فارمنگ یہ وہ والی فارمنگ نہیں ہے, یہ ہے فوڈ ایگریکلچر رورل مارکیٹنگ. تو یہ وہ والی فارمنگ نہیں ہے, یہ فارم ہے ایز اے کیٹل فارم لائک دس. تو یہ اس طرح کا فارم ہے, یہ فارمنگ نہیں ہے جو دیگر دوست سمجھتے ہیں کہ فارمنگ کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ خوراک ان کے لیے کوئی علیحدہ خوراک ہو جانوروں کے لیے. تو یہ بالکل نہیں ہوتا. بالکل میں بھی بذات خود یہ بھی کہہ رہا ہوتا ہوں کہ گوٹ فارمنگ آسان ہے, لیکن یہ آسان بزنس نہیں ہے. اور دوسری بات میں آپ سے مین کرنے والا ہوں, تو زیادہ بحث مباحثہ ہوتا ہے کہ اپنا راجن پوری بکرے کے اوپر. تو بھائی راجن پوری بکرا جو ہوتا ہے پیور میں وہ آپ کو 25,000 سے اوپر ملتا ہے. آپ یہ بات نہیں سمجھ رہے. اور میں جو ویڈیوز اپلوڈ کرتا رہتا ہوں راجن پوری بکروں کی, تو لوگ پھاڑ پڑ کے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ بھائی اتنے زیادہ ریٹ, اتنے زیادہ ریٹ, اتنے زیادہ ریٹ. تو بھائی آپ چیز نہیں دیکھتے. آج میں آپ کو کلیئر یہ بات کہہ رہا ہوں کہ آپ کو چیز نہیں چاہیے, اور جو مل رہا ہو 14,000 15,000 14,000 15,000 وہ والی چیز چاہیے. آپ کو اچھی چیز نہیں چاہیے, آپ کو سستی چیز چاہیے بس. تو میری دوستوں سے یہی گزارش ہے, لہٰذا اگر آپ فارمنگ کرنا بھی چاہتے ہیں یا اس طرح کا کوئی آپ سوچ رہے ہیں, آئیں اس بندے کے پاس آئیں, خود آپ اسے دیکھیں, جانیں, اسے جج کریں کس طرح کا بندہ ہے. اور بعد میں ان سے کوئی اگر لین دین آپ نے بنانا ہے تو بعد میں آن لائن کا بنوائیں, کیونکہ آپ کل آ کے یہاں پہ اسے گلا دے سکیں کہ بھائی آپ نے وہ چیز مجھے خراب بھیجی. اور میں بذات خود محمد عدنان, میں اپنے جانوروں کی پراپر ویکسینیشن کرواتا ہوں. اور میں خود نہیں کرواتا, میں جنہیں بھیجتا ہوں میں ان کے خرچے سے کرواتا ہوں. میں انہیں کہہ دیتا ہوں کہ بھائی آپ کے جانوروں کی ویکسینیشن کروانی ہے, اتنا آپ کو چارج کرنا ہوگا, ادروائز میں جانور نہیں بھیجتا. تو لہٰذا کچھ خیال کریں. گوٹ فارمنگ کو اس طرح ایزیلی نہ لیں. آپ اگر آپ بذات خود اس میں انوالو ہونا چاہتے ہیں تو ضرور کریں. میں آپ کا ساتھ دوں گا, مجھ سے لیں جتنے جانور لینے ہیں بذات خود, اگر آپ نے اس میں انوالو ہونا ہے. ادروائز یہ کوئی ایسا کھیل نہیں ہے ایسا پارٹ ٹائم کہ اسے پھینک دیا اور بندے 2-3 لگا دیے وہ گروہ ہوتا رہے گا. ایسا نہیں ہوتا, ایسا ہرگز بھی نہیں ہوتا. اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کریں, گوٹ فارمنگ کریں, اس بندے سے ملیں, دیکھیں, جانیں کیسا بندہ ہے وہ, کس طرح کی اس کی سوچ ہے, تو بعد میں اس سے کوئی کانٹیکٹ کریں. یا آپ اس طرح کر لیں کہ 1 2 3 یا 4 5 بکرے آپ ان سے ایز اے ٹیسٹ کے طور پر اسے منگوا کے دیکھیں یار وہ کیسا بندہ ہے. پہلے تو میں آن لائن کے خلاف ہوں, آن لائن میں نہیں بھیجتا, لیکن کسی مجبوری کے تحت مجھے بھی بھیجنے پڑ رہے ہیں. اور آئی ہوپ کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں, کیونکہ یہ میرا حق ہے اور یہ میں مانگ رہا ہوں.